सच्चाई तक हम सबकी रसाई है अगर हम मुनासिब जगहों पर इसे तलाश करें, लगन से कोशिश जारी रखें तो आप भी अपनी जिंदगी की सच्चाई को पा सकते हैं। हकीकत की तलाश में आपकी मदद करेंगे जनाब खलील हबीब साहब। प्रोग्राम सुनिए हकीकत की तलाश। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आप जानते हैं कि हमारा कलाम, हमारी गुफ्तगू हमारे जहन की अक्कासी करती है। जो कुछ हमारे जहन में होता है, हमारे दिल में होता है, वो हमारी ज़बान पर आता है। लोग हमारे कलाम के ज़रिए से हमें पहचानते हैं। हम एक आलिम से आलिमाना गुफ्तगू की तवक्को करते हैं। उसके मुंह पे जहालत की बातें कतन अच्छी नहीं लगती, और अगर गलती से वो ऐसा कर भी जाए तो लोग फौरन ये कहते हैं कि साहब ये कैसा आलिम है। इसी तरह से हम खुदा के कलाम से वही तवक्को करते हैं जो खुदा से करते हैं, कि उसका कलाम उसकी ज़ात का आईनादार है। जिस तरह से खुदा सच्चा है, इसी तरह से उसका कलाम सच्चा है। जिस तरह से खुदा ला तब्दील है, उसी तरह से उसका कलाम ला तब्दील है। गुज़श्ता अंबिया में से एक नबी ने, जिनका नाम हज़रत मलाकी था, अपने सहीफ़े के 3 बाब की 6 आयत में ये कहा कि खुदामंद रब्बुल अफ़वाज ये फरमाता है, मैं खुदामंद ला तब्दील हूँ। इसलिए मंतकी तौर पर हम उसके कलाम से ये तवक्को रखते हैं कि वो भी ला तब्दील हो, कभी ना बदला जा सके, कोई उसे ना बदल सके, किसी के बस में ना हो कि उसे बदल सके। इसलिए खुदामंद करीम ने जब अपना कलाम भेजा तो पहले लोगों को इस बात से आगाह किया और बताया कि देखो, कभी ये जुर्रत और जसारत मत करना कि इस कलाम में कोई तब्दीली करने बैठ जाओ। इसलिए हजरत सुलेमान ने अपनी किताब अमसाल की 30वें बाब की 6 आयत में ये कहा कि तू उसके कलाम में कुछ ना बढ़ाना। हजरत मूसा को खुदामंद ने यह हुक्म दिया कि लोगों से ये कहो और उनको ये बताओ कि जिस बात का मैं तुमको हुक्म देता हूं उसमें ना तो कुछ बढ़ाना और ना कुछ घटाना, ताकि खुदा अपने खुदा के अहकाम को जो मैं तुमको देता हूं मान सको। ये हुक्म जो दिया गया, इसमें वाज़ेह तौर पर 2 चीज़ों की ममानियत की गई थी। एक तो ये कि खुदा के कलाम में कुछ बढ़ाया ना जाए, और एक इस बात से मना किया गया कि उसके कलाम में से कुछ घटाया ना जाए, और इसके लिए सज़ा भी मुकर्रर की गई। लिहाजा बाइबल की आखिरी किताब मुकाशफा में जो यूहन्ना आरिफ की मार्फत लिखी गई, उसके 22वें बाब की 18वीं और 19वीं आयत में हम ये इबारत पाते हैं कि मैं हर एक आदमी के आगे जो इस किताब की नबूवत की बातें सुनता है गवाही देता हूं कि अगर कोई आदमी उनमें कुछ बढ़ाए तो खुदा इस किताब में लिखी हुई आफतें उस पर नाजिल करेगा, और अगर कोई इस नबूवत की किताब की बातों में से कुछ निकाल ले तो खुदा उस जिंदगी के दरख्त और मुकद्दस शहर में से जिनका इस किताब में जिक्र है उसका हिस्सा निकाल डालेगा। एक बात बिल्कुल साफ है कि वो शख्स जो कि किताब मुकद्दस यानी बाइबल पर ईमान रखता था, कभी यह सोच भी नहीं सकता था कि वो इस किताब में कुछ घटा दे या इसमें कुछ बढ़ा दे, क्योंकि वो जानता था कि इसकी सज़ा कितनी सख्त है। फिर खुदा ने यह बात सिर्फ इंसान पर ही नहीं छोड़ दी कि उसे डराया और धमकाया हो और हुक्म दिया हो कि ऐसा मत करना, बल्कि खुद ये वादा किया कि मेरा कलाम कभी नहीं बदल सकता। हम ये देखते हैं कि उसने यसाया नबी की मार्फत उसके सहीफे के 40वें बाब की 8वीं आयत में ये कहा कि हाँ,
گھاس مرجھاتی ہے، پھول کملاتا ہے، پر ہمارے خدا کا کلام ابد تک قائم ہے۔ اس حوالے میں نہ صرف اس بات کا وعدہ کیا گیا ہے کہ خدا کا کلام بدل نہیں سکتا، بلکہ اس بات کا بھی وعدہ ہے کہ ابد تک وہ قائم رہے گا اور ابد تک قطعاً نہیں بدلا جا سکتا۔ پھر خداوند نے ایک اور نبی یعنی حضرت یرمیہ کی زبانی یہ کہلایا کہ خداوند نے مجھے فرمایا، دیکھ میں نے اپنا کلام تیرے منہ میں ڈال دیا۔ ہم جانتے ہیں کہ خدا چونکہ لا تبدیل ہے، اس کا کلام بھی لا تبدیل ہے، اس لیے اس کا کلام کبھی بدل نہیں سکتا۔ زبور میں حضرت داؤد نے یہ کہا کہ خداوند نے مجھ سے یہ کہا ہے کہ میں اپنے عہد کو نہ توڑوں گا اور اپنے منہ کی بات کو نہ بدلوں گا۔ یہ وعدہ 89 زبور کی 34ویں آیت میں پایا جاتا ہے۔ سب سے بڑھ کر گواہی خود ہمارے خداوند مسیح کی ہے۔ خداوند مسیح نے کہا، کتاب مقدس کا باطل ہونا ممکن نہیں۔ ایک اور مقام پر خداوند مسیح نے فرمایا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک آسمان اور زمین ٹل نہ جائیں، ایک نقطہ یا ایک شوشہ توریت سے ہرگز نہ ٹلے گا، جب تک سب کچھ پورا نہ ہو جائے۔ یہاں خداوند مسیح نے واضح الفاظ میں یہ کہا ہے کہ زمین اور آسمان ٹل سکتے ہیں، یہ ممکن ہے، لیکن توریت میں سے کسی ایک نقطے یا ایک شوشے کا ادھر ادھر ہو جانا ممکن نہیں جب تک کہ سب کچھ پورا نہ ہو جائے۔ دوسری جگہ خداوند مسیح نے اپنے الفاظ کی بابت یہ کہا کہ آسمان اور زمین ٹل جائیں گے لیکن میری باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ جب ہم ان دونوں حوالوں کو سامنے رکھتے ہیں تو ہمارے سامنے کچھ حقائق ابھر کر سامنے آتے ہیں۔ پہلی حقیقت جو سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے کلام کو کوئی نہیں بدل سکتا۔ دوسری حقیقت یہ سامنے آتی ہے کہ توریت کو چونکہ وہ خدا کا کلام ہے کوئی نہیں بدل سکتا۔ تیسری حقیقت یہ سامنے آتی ہے کہ مسیح کی باتیں بھی نہیں بدل سکتی، وہ بھی اسی طرح سے قائم رہیں گی۔ نہ صرف یہ کہ مسیح کا کلام بدل نہیں سکتا، بلکہ مسیح کا کوئی پیروکار کسی زمانے میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ اس کلام کو بدل ڈالے۔ جب خدا کا کلام بدل ہی نہیں سکتا تو اس میں لکھی ہوئی ساری باتیں پوری ہو کر رہیں گی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر وہ کون سی سب سے اہم ترین بات ہے جو کہ ہو کے رہے گی اور جسے کسی صورت میں ٹالا نہیں جا سکتا۔ پاک کلام میں لکھا ہے کہ خدا جہالت کے وقتوں سے چشم پوشی کر کے اب سب آدمیوں کو ہر جگہ حکم دیتا ہے کہ توبہ کریں، کیونکہ اس نے ایک دن ٹھہرایا ہے جس میں وہ راستی سے دنیا کی عدالت اس آدمی کی معرفت کرے گا جسے اس نے مقرر کیا ہے، اور اسے مردوں میں سے جلا کر یہ بات سب پر ثابت کر دی ہے۔ کیا وہ دن جسے ٹالا نہیں جا سکتا اور جس کا خدا نے اپنے پاک کلام میں وعدہ کیا ہے، آپ نے اپنے آپ کو اس دن کے لیے تیار کیا ہے؟ اس دن آپ کی عدالت مسیح کے ذریعے سے ہوگی۔ اگر آپ نے اپنے آپ کو اب تک تیار نہیں کیا تو اس آنے والے دن کو جسے ٹالا نہیں جا سکتا، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیجئے اور مسیح کے قدموں میں آئیے۔ خدا آپ کو اسے قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔